मकाला पढ़ना था जाके, उन्होंने खुद ये वाकया लिखा। मेरे एजाज में कॉन्फ्रेंस, मैं रियाज से उड़ा, अबहा एयरपोर्ट से पहले पहले मौसम खराब हो गया, मुझे ताइफ पे उतरना पड़ा। अब मैं बड़ा परेशान था कि मेरे एजाज में एक मीटिंग रखी गई है, फ्लाइट ताइफ चली गई है, वहां पे एयरपोर्ट, लंबा चौड़ा वाकया मुख्तसर करके बता रहा हूं। उन्होंने बहुत सी बातें इसमें भी जिक्र की हैं। उन्होंने कहा, मैंने वहां पे ताइफ एयरपोर्ट पे कहा कोई ऐसा बंदोबस्त करें कि अबहा चला जाए जहाज। उन्होंने कहा ये मुमकिन नहीं, 16 घंटे से पहले जाए, 4-5 घंटे बाद इनका सफर था, वहां पे मुकाला पढ़ना था। तो उन्होंने कहा प्राइवेट टैक्सी करा लें और चले जाएं, चंद घंटे का फासला, आप इन टाइम पहुंच जाएंगे। खैर उन्होंने टैक्सी पकड़ी और वो अबहा के लिए निकल गए। कहते हैं एक तो रास्ते में त्यारा खराब हुआ, पूरा सारे का सारा मौसम खराब हुआ, उसकी वजह से त्यारा वहां पे ग्राउंड हो गया। अब मैं निकला हूं, कुछ देर बाद सड़क के ऊपर भी मौसम खराब हो गया। अब सड़क के ऊपर जब मौसम खराब हुआ, एकदम अंधेरा छा गया, इतने बादल मैंने कभी अपनी जिंदगी में ना देखे। बिलाहर गाड़ी को एक कस्बे के साइड पे लगा दिया कि ये मौसम खत्म होता है तो मैं गाड़ी चला पाऊंगा, वरना तो एक्सीडेंट हो जाएगा। और हालत बड़ी बुरी है, मोबाइल चार्ज ही नहीं है, बैटरी लो हो चुकी है। मैंने दरवाजा खटकाया, एक बूढ़ी सी। आप लोगों को अगर ये वीडियो अच्छी लगी है तो सब्सक्राइब जरूर करना और बेल औरत आइकन को निकली, दबाना ना भूलें। उसको कहा अम्मा जी मैं मुसाफिर हूं। उसने कहा अंदर आ जाइए। उसने मेरे लिए खाने का भी इंतजाम किया, चाय भी दी। कुछ देर बाद मैंने देखा माँ जेरे लब कुछ बुड़बुड़ाती है, कुछ बोलती है। मैंने पूछा अम्मा जी क्या मामला है? कहा ये जो बच्चा सोया हुआ ना, इसकी हड्डियों में एक ऐसा मर्ज है, अल्लाह ताला ने जिंदगी में हर दुआ सुन ली है। मैं बड़ी नातवा हूं, मैं बड़ी कमजोर हूं, मैं बड़ी गरीब हूं। इसका इलाज पूरे मुल्क में सिर्फ एक डॉक्टर कर सकता है। मैं रब से दुआ करती हूं अल्लाह ताला कोई वसाइल और असबाब पैदा फरमा, मैं उस डॉक्टर की फीस दे दूं, मैं उसके पास रियाज जा सकूं। अम्मा जी उस डॉक्टर का क्या नाम है? उस डॉक्टर का नाम अहमद है। मुझे सारे इलाके के डॉक्टरों ने कहा इस बच्चे का ऑपरेशन सिर्फ वही कर सकता है और उसी के ऑपरेशन से इसको शिफा मिलने का इम्कान है। डॉक्टर अहमद कहते हैं मैं ज़ारों के तार रोना शुरू हो गया। मैंने अपने सफर के ऊपर गौर किया, मेरा जहाज क्यों कर वहां पे खड़ा हुआ। मैंने अपने सफर के ऊपर गौर किया, मेरी गाड़ी क्यों इस माँ के दरवाजे के सामने रुकी। तो मेरे दिल से ये ख्याल आई, ये मेरे दिल से ये आवाज आई कि इस माँ की दुआ को रब ने ऐसा सुना कि डॉक्टर अहमद को कान से पकड़कर इस माँ के दरवाजे पे खड़ा कर दिया। और डॉक्टर अहमद कहते हैं मैंने उसको कहा मैं ही डॉक्टर अहमद हूं। तो वो औरत खुशी से अल्लाह के रूबरू सजदे में गिर गई और कहने लगी, और ये अल्फाज तो अंबिया के हैं, वलम अकुम भी दुआई का रब्बी शकिया। ए अल्लाह, कभी हम आपसे दुआ करने के बाद, आपसे मांगने के बाद महरूम न रहे। कहती अम्मा जी ने वही अल्फाज कहे, अल्लाह पूरी जिंदगी जो भी दुआ की आपने कबूल कर लिया, आज डॉक्टर को भी पकड़ के मेरे घर पे ले आए। फिर डॉक्टर ने उस बच्चे का ऑपरेशन किया, अल्लाह ताला ने उसको शिफा दी। आप दुआ को मामूली समझते, अंबिया की बात नहीं है, औलिया की बात नहीं है। और दुआ तो अल्लाह ताला कई मर्तबा गुनाहगारों के हक में ऐसी पूरी करता है, आप हैरान रह जाएंगे। मैं उम्मतियों की वाकयात इसलिए सुना रहा हूं कि आपने अंबिया के, औलिया और सुलहा के वाकयात तो सुने हुए हैं, और लेकिन ये बातें लोगों से महव हो जाती हैं। गुनाहगार, और मेरे भाइयों जब भी दुआ किया करो, अल्लाह की कसम एक कुलिया भी बता रहा हूं, मौजू लंबा है, इंशाल्लाह रात के दुरूस में अगर मौका मिला तो ये तफसील से रखेंगे। अगर तुम चाहते हो तुम्हारी दुआएं कबूल होना, तुम अपने भाइयों के लिए दुआ किया करो, तुम अपने रिश्तेदारों के लिए दुआ किया करो, अपना दिल बड़ा करो। अपना दिल ही बड़ा करने की बात है। अल्लाह मेरे फलां भाई का मसला हल कर दे, अल्लाह मेरे फलां दोस्त का मसला हल कर दे, अल्लाह मेरे फलां रिश्तेदार का मसला हल कर दे। ये दिल बड़ा करोगे, आसमान से एक फरिश्ता नाजिल होगा, वल्लाह का भी मिसली ज़ालिक, तेरे लिए भी ऐसा ही है। जो दुआ करते रहोगे आपके हक में कबूल होती रहेगी, और दुआ गुनाहगार के हक में भी कबूल होती है और गुनाहगारों की भी कबूल होती है। ये वाकया बयान करके अपनी बात को खत्म करूंगा। इसी तरह सऊदीया का एक शहरी है, उसने ये वाकया खुद लिखा भी और इंटरव्यूज भी दिए टीवी पे आके कि मुझे एक रात ख्वाब आई कि इस नंबर पे कॉल करो और इस बंदे को उम्रा करवाओ। सही वाकया, इस नंबर पे कॉल करो और इस बंदे को उम्रा कराओ। कहा एक दिन ख्वाब आई, मैंने इग्नोर किया कि चलती फिरती ख्वाब है। दूसरे दिन फिर ख्वाब आई, तीसरे दिन फिर ख्वाब आई।
کہا میں حیران تھا، مجھے آج تک ایسی خواب نہیں آئی، نمبر بھی بتایا جاتا ہے؟ کہا میں نے باللہ ہر تیسری چوتھی مرتبہ کے بعد نمبر ڈائل کر دیا، نمبر ڈائل کیا، آگے سے ایک عربی بدو نے اٹھایا، میں نے اس کو کہا مجھے خواب آتی ہے کہ میں تجھے عمرہ کراؤں، اس نے کہا میں جب سے پیدا ہوں میں نے خانہ کعبہ نہیں دیکھا، چل فون رکھ دیا۔ کہا میں علماء کے پاس، تعبیر والے معبرین کے پاس گیا، ان سے پوچھا یہ کیا معاملہ ہے؟ انہوں نے کہا یہ اللہ کا حکم ہے، خواب اللہ کی طرف سے بھی ہوتے ہیں اور شیطان کی طرف سے بھی ہوتے ہیں، جو روحانی خواب ہوتے ہیں معبرین کو ان کا پتہ چل جاتا ہے کہ یہ اللہ کا حکم ہے یا شیطان کی طرف سے ہے۔ کہا یہ اللہ کا حکم ہے، اس کو عمرہ کروا۔ کہا پھر میں اس بندے کے پیچھے پڑ گیا، وہ بندہ کہتا میں 50-60 سال سے سعودی عرب رہتا ہوں، میں نے آج تک خانہ کعبہ نہیں دیکھا، تو مجھے کہاں پہ عمرہ کرواتا ہے؟ چل بند کر۔ کہا باللہ ہر ایک دن مجھے کہنے لگا، میں بار بار اس کو کالیں کرتا رہا، اگر تو مجھے 5 سٹار پیکیج لے کے دے گا، وہاں پہ 5 سٹار ہوٹل ہوتے ہیں، یہ ہے میں نے سنا ہوا ایسے ایسے، یہ ساری فیسیلیٹیز دیتا ہے، مجھے یہاں سے گاڑی پک کرنے آئے گی میرے گھر کے باہر سے، یہ جو بھی اس نے خواہشات رکھی۔ کہا میں نے کہا سارا خرچہ میرے ذمے، تو بس ہاں کر، احرام پہن، میقات سے نیت کر۔ کہا گاڑی بھی بیچ دی، 5 سٹار کا انتظام بھی کر دیا۔ کہا پھر میں اس کے سمرا ہو گیا اور میں غور کرنے لگا اللہ تعالیٰ نے مجھے کیوں اس کو عمرہ کرانے کی ڈیوٹی لگائی ہے۔ کہتا ہے کہ بدو جو سگریٹ بھی پیتا ہے اور جس کی عادات بھی داڑھی کے بغیر ہے، اور کوئی حرکت بھی ایسی نہیں میں نے دیکھی کہ جس کی وجہ سے اس کا نام مجھے خواب میں آئے، سمجھ نہیں آئی۔ کہا عمرہ کر کے نکل گئے، تو نکلنے کے بعد جب دروازے پہ پہنچا تو کہنے لگا آج تک اللہ کا گھر تو نہیں تھا دیکھا، لیکن آج دیکھ لی ہے تو دل کی کیفیت بدل گئی ہے، ذرا کچھ دیر آپ ویٹ کر سکتے ہیں؟ یہ ایکسٹرا میں آپ سے کچھ ٹائم مانگتا، مجھے 1-8 گھنٹہ دے دیجیے، میں رب کے سامنے سجدہ کرنا چاہتا ہوں۔ کہا جب اس نے یہ الفاظ کہے میرے دل کی کیفیات بدل گئی، میں نے جانا تھا فوری، لیکن میں نے کہا کر لے۔ کہا آدھا گھنٹہ ہو گیا سجدے میں پڑا تھا، پونا گھنٹہ ہو گیا سجدے میں پڑا تھا، میں پریشان ہو گیا، جا کے اٹھایا، روح پرواز کر چکی تھی۔ کہا پھر مجھے سمجھ آئی اللہ نے مجھے کیوں بھیجا، یہ بندہ یہاں پہ فوت کیوں ہوا حالت سجدہ میں اللہ کی بارگاہ میں۔ کہا میں اس کو لے کے آیا، اس کے غسل کا انتظام کیا، اس کے محلے میں پہنچا، اس کے علاقے میں پہنچا، بات پھیل گئی کہ فلاں ابن فلاں حالت سجدہ میں فوت ہو گیا خانہ کعبہ کے اندر۔ کہا میں نے اس کی بیوی سے اس کے حوال کا پتہ کیا، اس کے بچوں سے، مجھے ہر ایک نے یہی کہا کہ نماز بھی کبھی پڑھتا تھا کبھی نہیں تھا پڑھتا، گھر میں اکثر نمازیں پڑھا کرتا تھا، سگریٹ پیتا تھا، کبھی خانہ کعبہ نہیں گیا، کوئی خاص مسجد سے گہرا تعلق نہیں تھا۔ کہتا جب میں نکلنے لگا مجھے سمجھ نہیں آئی یہ سارا کا سارا واقعہ کیا ہے۔ کہا ایک عورت باپرد نے مجھے اشارہ کیا، ان کے گھر کے قریب سے گزر رہا تھا، اشارہ کیا رک جاؤ، مجھے پتہ لگا تم لوگوں کے بارے میں اس کی سیرت کا پوچھتے ہو، میں تمہیں ایک بات بتاتی ہوں۔ کہنے لگی میں عورت بیوہ ہوں اور میرا ایک یتیم بچہ ہے، اس بندے کی کوئی خوبی ہو یا نہ ہو، لیکن ایک خوبی ایسی تھی، یہ اپنے گھر کے لیے تربوز لاتا تھا، سمولیاں جو برگر ٹائپ ہوتی ہیں عرب میں، روٹیاں، دہی، بوتل دودھ، جب بھی لے کے آتا تھا اپنے گھر کے لیے میرے گھر کے دروازے کے سامنے رکھ جاتا تھا کہ یہاں پہ ایک یتیم بچہ رہتا ہے، اللہ کی قسم اس بندے نے آج تک میری شکل کو بھی نہیں دیکھا، اس کی روٹین تھی، مجھے پتہ لگ جاتا تھا، میں دروازہ کھولتی تھی، وہ سامان اٹھا لیتی تھی، ہمارا گزر بسر چل جاتا تھا۔ جب یہ بات ہوتی تھی تو میں اللہ کے سامنے رو کے دعا کرتی تھی، اللہ اس بندے کا خاتمہ بالخیر کر، اللہ اس بندے کا خاتمہ بالخیر کر دے۔ اللہ تعالیٰ نے اس کو سجدے کی حالت میں موت دی، کسی کے لیے دعا کرنے سے اس کو سجدے میں موت دے دی۔ تو وہ عورت جس کی دعا سے اس کو سجدے میں موت آئی ہے، اس کی اپنی دعائیں کیسی ہوں گی، اور اس کے اپنے لیے کیا کچھ اللہ نے تیار کیا ہوگا۔ میرے بھائیو آپ دعا کرتے ہیں، میں اپنے بھائی کو اللہ حاجی صاحب کے اوپر کروڑوں رحمتوں کا نزول فرمائے اور دل میں کنجوسی آ جائے، اپنے بھائی کے لیے دوست کے لیے دعا کریں، اللہ شاید اس کو دے دے گا مجھے نہیں دے گا۔ یہ کنجوسی بھی ختم کیجئے، لوگوں کے لیے بھی دعا کیا کیجئے، اللہ کے سامنے اپنے ہاتھوں کو پھیلائیے، در در کی ٹھوکریں مت کھائیے۔